इस वक्त की टॉप ब्रेकिंग न्यूज़। इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट की अदालत में बड़ा अहम तरीन फैसला सुना दिया गया है। देर आए दुरुस्त है, इमरान खान को अहम तरीन मुकदमात में ज़मानत मिल चुकी है। ये अहम तरीन केसेस थे जिनकी समात इस वक्त मुकम्मल हो चुकी है और अब अमकान ज़ाहिर किया जा रहा है कि अगर इमरान खान को पिम्स हॉस्पिटल ले जाया जा सकता है तो उनको अदालत भी किसी टाइम भी बुलाया जा सकता है। अहम तरीन केस का फैसला सुनाया गया है। इमरान खान के तमाम तर मुकदमात में ज़मानत मंजूर कर ली गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीम हमारे साथ मौजूद है। सरदार साहब बताइएगा, बड़ा देर है दुरुस्त है, 3 साल बाद ही इमरान खान को बड़ा अहम तरीन रिलीफ मिला है। इस रिलीफ को कैसा देखते हैं? देखें, आज अफजल मजौका साहब की अदालत में खान साहब के और मुशब्बी साहिबा के 7 केसेस फिक्स थे जो तकरीबन 3 साल से पेंडिंग थे। जो प्री अरेस्ट जो बेल पिटिशन थी वो पेंडिंग थी। उन 3 सातों के साथों में जो प्री अरेस्ट बेल है वो कंफर्म हो चुकी है। आज 50,000 मुचलकों के बस टाइम बहुत ज़्यादा लगा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। हालांकि इस तरह के जो केसेस हैं विद इन मंथ उनको डिसाइड कर दिया जाता है। लेकिन बहरहाल जो भी है, जिस तरह सलमान साहब ने आर्गूमेंट्स भी किए हैं और ऑनरेबल कोर्ट ने उन आर्गूमेंट्स को अप्रिशिएट करते हुए उनको कंफर्म किया है। और हम आगे इसके साथ वाली कोर्ट के अंदर भी एक पिटिशन थी, बेल पिटिशन, उसमें भी आर्गूमेंट्स किए, उसमें भी यकीनन बेल कंफर्मेशन का ऑर्डर होगा यकीनन। तो जिस तरह कि आज रिलीफ मिला, हमें यकीन है कि अब मज़ीद वैसे भी कोई गुंजाइश नहीं है कि कोई ऐसा केस है जिसकी वजह से खान साहब को ज़्यादा देर जेल में रखा जा सके, क्योंकि मोस्टली केसेस के अंदर बेल पिटिशन जो वो अलाउड हो चुकी है। अच्छा, ये बताइएगा कि जैसे आज एक अचानक बड़ा रिलीफ मिला है, आखिर 3 साल बाद ये बड़ा रिलीफ मिला है, इस रिलीफ को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज़ाहिर बात है बड़ा देर है दुरुस्त है। पहले तो केस सुने ही नहीं जाते थे, अब केस सुने जा रहे हैं, रिलीफ मिल रहा है। ये भी हुआ जो आपने बताया। दूसरा ये बताइएगा कि क्या वजूहात हैं जहां पे इमरान खान साहब के हवाले से हुकूमत कहा करती थी सिक्योरिटी थ्रेट है, सिक्योरिटी रिस्क है, और फिर कुछ बारूद भी पकड़ा गया था अडियाला के बाहर जिसको हुकूमत ने उसको जवाब बनाया था कि इमरान खान साहब को सिक्योरिटी थ्रेट्स की वजह से जो है किसी अदालत में ले जाया नहीं जा सकता। तो अब क्या समझते हैं, वो सिक्योरिटी थ्रेट तो रात गए तक टूट गए जब इमरान खान को दूसरी मरतबा पिम्स हॉस्पिटल में सिक्योरिटी की हसार में यहाँ पे ले जाया जा सकता है। एक डॉक्टर जिसकी 16-17 स्केल की जॉब होती है वो अगर इमरान खान को बुलाता है पिम्स हॉस्पिटल में, वहां पे ले जाया जा सकता है। तो जजेस जो अदालत है जिनके अहकामात होते हैं, जज साहब का हुक्म जो है उसके बावजूद अदालत में नहीं ले जा सकते। तो क्या समझते हैं कि कोई अब अदालत कोई बड़ा स्टेप उठाएगी, इमरान खान को किसी अदालत में भी तलब किया जा सकता है? देखें, जो गवर्नमेंट की तरफ से लेमा एक्सक्यूजेज बहुत अरसे से बनाए जा रहे थे और कोर्ट काफ़ी बार ऑर्डर्स कर चुकी हैं। जिस तरह आज जिस कोर्ट के अंदर अफजल मजौका साहब ने जिन्होंने ये बेल पिटिशन सुनी है, इन्होंने भी इन पिटिशन्स के अंदर भी ऑर्डर किया था कि उनको पेश किया जाए, इन पर्सन किया जाए या वीडियो लिंक के जरिए। दोनों तरीकों को फॉलो नहीं किया गया था। और इसके अलावा हाई कोर्ट में भी आपको पता होगा एक बार बल्कि 2 बार ऑर्डर किया गया था कि उनको पेश किया जाए, वहाँ पे भी नहीं किया गया और दीगर भी कोर्ट के अंदर भी नहीं किया गया। और एक्सक्यूज़ यही बनाया गया कि सिक्योरिटी इशूज़ है। और वही यहाँ जो G11 की जो कोर्ट्स हैं इसके बिल्कुल करीब ही है, 2 सेक्टर छोड़कर इस्लामाबाद पिम्स हॉस्पिटल, वहाँ पे रात को लाया जाता है। कोर्ट्स के अंदर तो दिन को लाया जाता है। यहाँ पे कोई सिक्योरिटी इशू कैसे हो सकते हैं कि दिन के वक्त तो बहुत ही सिक्योर होता है, बहुत ईजी होता है, गेमागमी होती है, मतलब हर एक लिहाज से सिक्योरिटी अवेलेबल होती है। और रात को अगर लाया जा सकता है तो सिक्योरिटी का इशू नहीं होता, ना गवर्नमेंट को इशू बनाती है, दिन को क्यों नहीं पेश किया जाता? तो इसके लिए जो लीगल टीम है जो पार्टी के अंदर है इस पे हो रही है कि एटलीस्ट, क्योंकि मुझसे 2 केसेस हैं जिसमें खान साहब इस वक्त पाबंद सलासल हैं, वो अपील्स हैं हाई कोर्ट के अंदर, तो उनके अंदर दरख्वास्त दी जाए कि खान साहब को वहाँ पे पेश किया जाए। क्योंकि एक चीज़ ये है कि एक तो चलो जेल के अंदर वो कैदी हैं, लेकिन उनके एक इंसानी हकूक़ भी हैं। जिस तरह वो मेडिकली जो उनकी हालात है इस वक्त, आपने देखा उनकी एक आंख का जो इशू चल रहा है जिसकी वजह से उनको हॉस्पिटल लाया जा रहा है, तो उनको मेडिकल उनको देखने उनके क्या आया कि एक कैदी, क्योंकि वो कोर्ट की कस्टडी में, जो बंदा जेल में होता है वो बेसिकली कोर्ट की कस्टडी में होता है। तो कोर्ट ने इस चीज़ को श्योर करना होता है कि जो कैदी है जो जेल के अंदर मुलज़म है वो फिट है, उसको किसी किस्म
قسم کی میڈیکلی کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ اگر وہ کچھ ہوتا ہے تو اس مین کے کورٹ اس چیز کی ذمہ دار ہے. تو اس میں ہائی کورٹ کے اندر اب لیگل ٹیم نے فائنلائز کرنا ہے کہ آیا کہ وہاں پہ درخواست ہائی کورٹ میں پٹیشنز میں دی جائے تاکہ ان کو بھی خان صاحب کو بھی پیش کیا جائے اور کورٹ اپنی سیٹسفیکشن کرے کہ جو ملزم ہے جو خان صاحب ہیں آیا کہ انہیں کوئی خطرناک قسم کی کوئی میڈیکل یا کوئی ایسا صحت کا ایشو تو نہیں ہے جس کی وجہ سے اور اس طرح کے آپ نے کیسز میں دیکھے. کل بھی ایک سپریم کورٹ کے اندر ایک کیس تھا جس میں ایک مریض تھا، اس کو میرے خیال میں کوئی سیریس نوعیت کی بیماری تھی. تو جہاں میں ریمارکس دیے گئے کہ جیل کے اندر اگر ایک آنکھ کا ڈاکٹر نہیں ہے تو وہاں پہ دیگر جو امراض. اچھا سردار صاحب یہ بتائیے گا کہ کب تک، اب کیونکہ عمران خان کو ہاسپٹل تک تو لے جایا جا رہا ہے، سیکیورٹی بھی ان کی پرووائڈ کی جا رہی ہے، تمام تر معاملات آگے بھی بڑھ رہے ہیں، عمران خان کو اور تمام تر آج کے مقدمات میں بڑی ضمانت بھی مل چکی ہے، تو کیا سمجھتے ہیں کہ آئندہ کس تاریخ کو عمران خان صاحب کو اسلام آباد ہائی کورٹ طلب کر سکتی ہے، پیش کر سکتی ہے؟ اس حوالے سے کوئی آپ کی سینئر لائرز کے ساتھ کوئی گفتگو کی گئی ہے کہ ایک درخواست ہم تیار کریں تاکہ جواز بنایا جائے کہ جو سیکیورٹی رسک بتایا جا رہا تھا اب وہ ختم ہو چکا ہے، عمران خان صاحب کو پیمز 2 بار لے جایا گیا تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں طلب کر کے عمران خان صاحب کو وہاں بھی بلایا جائے؟ دیکھیں کیونکہ یہ چیزیں لنک ہے بیل جو سسپینشن ہے، جو اپیلز ہیں ان کے ساتھ، جو سسپینشن کی اپلیکیشن لگی ہوئی ہے، بیل اپلیکیشن ہیں ان کے ساتھ، وہ جیسے ہی فکس ہوتی ہیں تو اسی میں یہ پرے کر دی جائے گی، اس میں سبمٹ کر دیا جائے گا کہ آپ جو اکیوزڈ ہیں، جو بیہائنڈ دی بار ہیں، ان کو کورٹ میں طلب کیا جائے. اور کورٹ آپ کو پتہ ہوگا پہلے بھی ہائی کورٹ طلب کر چکی ہے ان کو ان پرسن، جیل سپرنٹینڈنٹ کو نوٹس کر چکی ہے کہ ان کو پیش کیا جائے، لیکن اس وقت بھی یہ ایکسکیوز بنایا گیا تھا کہ سیکیورٹی وجہ. اب وہ سیکیورٹی کی جو ایک ایکسکیوز تھا وہ ختم ہو چکا ہے، کیونکہ اگر آپ رات کے اندھیرے میں لا سکتے ہیں ایک ملزم کو سیکیور طور پر اور ہاسپٹل میں 1 گھنٹہ سے زیادہ ان کی ٹریٹمنٹ ہو سکتی ہے تو کورٹ کے اندر کیوں نہیں؟ تو میں یقیناً ہم امید کرتے ہیں کہ اس ماہ میں عید سے پہلے ان کی جو اپیلز ہیں، ہماری خان صاحب کی 2 اپیلز ہیں وہ فکس ہوں گی اور اس کے اندر یہ اپلیکیشنز پٹ اپ بھی کی جائیں گی. یہ آج کے ریلیف کے بعد اب مزید عمران خان صاحب کے کتنے مقدمات ہیں اور یہ کتنی دیر کی سماعت ہوگی اور عمران خان رہا ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں تقریباً سارے مقدمات تو تقریباً 250 سے زیادہ مقدمات ہیں، لیکن تقریباً سارے ختم ہو چکے ہیں، جن کی وجہ سے خان صاحب اس وقت جیل میں. وہ 2 کیسز ہیں، وہ بھی اپیلز ہیں جن میں سزائیں سنائی گئی تھی اڈیلا جیل کے اندر جیل ٹرائلز میں. وہ ہائی کورٹ میں، وہ جس دن ان میں سسپینشن ہو جاتی ہے، سزا سسپینڈ ہو جاتی ہے، بیلز جو گرانٹ ہو جاتی ہے تو خان صاحب باہر آ جائیں گے. اس کے علاوہ کوئی ایسا کتنی دیر کی سماعت ہے اور کتنی دیر لگ سکتی ہے؟ کوئی ایسا ٹائم میں کہتا ہوں 20 منٹ کا بھی ایک دونوں کیسز نہیں ہے، کیونکہ آپ جس طرح ان کو ٹرائلز کا آپ نے دیکھا ہے، پوری دنیا پتہ ہے ان کی کیسز کی بنیاد کیا ہے، وہ بیس لیس کیسز ہیں اور اس میں 20 منٹ بھی میں کہتا ہوں کہ ایک آرڈینری اگر 2 سال پریکٹس والا وکیل بھی وہاں پہ جا کے آرگو کرے گا تو 20 منٹ میں وہ دونوں میں بیل گرانٹ ہو سکتی ہے. تھینک یو سو مچ.